बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुरूद शरीफ सारी कायनात का वजीफ़ा है। जब तुम्हारी मुश्किलात हद से बढ़ने लगें तो समझ लो अल्लाह तुम्हें बुलंद मुकाम देने वाला है। अगर दौलतमंद होना चाहते हो तो रात को तीसरा कलमा एक तस्बीह पढ़ लिया करो। सुबह को जब भी उठो परिंदों के लिए कुछ दाना पानी डाल दिया करो। यकीन मानो जल्द दौलतमंद हो जाओगे। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नज़र आता है। पानी में नीम के पत्ते और 3 कतरे नारियल के तेल डालकर नहा लें। 90 साल तक बदन में किसी भी अज़ा पर हारिश नहीं होगी। जो औरत अजान के वक़्त झाड़ू लगाती है इसके घर में बरकत ख़त्म हो जाती है। अगर नज़र कमज़ोर है तो रात के वक़्त 4 अदद बादाम के साथ थोड़ी सी सौंफ खा लें। इकबाल ने तोड़ दी तस्बीह इसीलिए, क्या गिन गिन के नाम लूँ इस खुदा का जो बेहिसाब देता है। दोपहर के खाने के कुछ देर बाद कैलूला कर लिया करें, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। डिप्रेशन का शिकार रहने से बाल जल्दी सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। मिसवाक किया करो, सुन्नत भी अदा हो जाएगी। दांतों का मसला भी चंद दिन में ही ख़त्म हो जाएगा। बकरी का दूध पीने से नज़र तेज़ हो जाती है। शाम को चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल करने से बंदा जल्दी बीमार हो जाता है। खून की कमी हो जाए तो गन्ने का रस पी लिया करें। कच्चा अमरूद खाने से दांत में कीड़ा नहीं लगेगा। बैठे बैठे आंखों से पानी निकलता हो तो अर्के गुलाब का इस्तेमाल करें। रोज़ाना जल्दी उठना जिस्म को चुस्त और सेहतमंद बनाता है। हरीर का मुरब्बा कब्ज़ को दूर करता है, नज़र को तेज़ करता है। मिसवाक रोज़ाना करने से दांत और मसूड़े मजबूत हो जाते हैं। अगर मसूड़े फूले हों तो नमक में सरसों का तेल मिलाकर मसूड़ों पर लगाएं। मसूड़ों का दर्द ख़त्म हो जाएगा। चेहरे का मेकअप उतारने के लिए किसी क्रीम या ब्लीच की बजाय कच्चा दूध इस्तेमाल किया जाए तो चेहरे की मैल भी निकल जाएगी। चेहरा नरम व मुलायम हो जाएगा। किताबों की अहमियत अपनी जगह। सबक वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं। सब्ज़ी में तोड़ी खाना ताकत बढ़ाता है। फलों में आड़ू, नाशपाती, अनार और अमरूद का जूस, कच्चे सेब का जूस जिस्म को ताकतवर बना देता है। औरत को सोने से कबल चलगोज़ा खा लिया करे। 40 साल वाली औरत भी 17 साल जैसी जवान चंद दिनों में नज़र आने लगेगी। पीपल का पत्ता मुंह पर बांधने से मुंह के दाने ख़त्म हो जाते हैं। कच्चा अमरूद खाने से भूलने की बीमारी का सबब बनता है। हकीम लुकमान की औरतों को नसीहत। अगर तुम चाहती हो कि नेक औलाद हो, हामन से हमेशा रिज़्क़े हलाल का तकाजा करो। अगर तुम चाहती हो कि ज़िंदगी अच्छे गुजरे, सदका करती रहो। चर्बी वाले गोश्त का इस्तेमाल करने से बांझपन की बीमारी ख़त्म हो जाती है। अगर काम करते वक्त अचानक सर में दर्द होने लगे तो थोड़ा सा नमक चाट लो। ठंडे पानी से मुंह धोने से जुड़ियाँ आने लगती हैं। नहार मुंह पुदीने की डंडियाँ चबा लेने से जवानी देर तक कायम रहती है और ये जिगर और जरकान के मरीज़ को इस मर्ज से छुटकारा दिलाता है। अगर कब्ज़ ना जाती हो तो इसमगोल का छिलका गर्म दूध में मिलाकर पी लो। अगर जिस्मानी कमज़ोरी हो तो कुछ खजूरें दूध में पकाकर खा लो, ऊपर से दूध पी लो। लोबिया के दाने खाने से नज़र तेज़ होती है। ज़्यादा परेशान रहने से मैदा खराब हो जाता है। ऐसे घर में रिज़्क़ की तंगी नहीं आती जिस घर में खजूरें मौजूद हों। पौधों के पास रहने से इंसान ज़िंदगी भर बूढ़ा नहीं होता। 2 फल ऐसे हैं जिसको औरत खा ले तो 70 साल वाली औरत भी 18 साल जैसी जवान नजर आएगी। लीची का फल और खरबूजा। अगर सर के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगें तो मछली खा लिया करें। सुबह उठकर नाश्ता वक्त पर किया करें, इससे बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। जो रोटी के दरमियान पानी पिए वो इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। नाराज़ रहने से इंसान चिड़चिड़ापन हो जाता है। ये जो औरतें अपनी कमर पतली करना चाहती हैं वो रोज़ाना दालचीनी की चाय बनाकर पिया करें। जो औरत ज़्यादा शौक रंग के कपड़े पहनती है इसको कब्ज़ की शिकायत हो जाती है। बाथरूम में कंघा करने से बाल बेरौनक हो जाते हैं। कोई मीठी चीज़ या चावल खाने के बाद ठंडा पानी पीने से गुर्दे जल्दी खराब हो जाते हैं। सख्त गर्मी में गोश्त के इस्तेमाल से कई बीमारियां पैदा होती हैं। ढोड़ियान एक ऐसा फल है जिसको काट कर घर के सेहन में रखने से 2 दिन में ही घर में दौलत आना शुरू हो जाती है। अंडे की सफ़ेदी में चीनी शामिल कर चेहरे पर आधा घंटा लगाओ, चेहरा जवान नज़र आएगा। गीले बालों में लकड़ी का कंघा करने से बाल गिरना काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। ज़्यादा सब्ज़ी का सालन खाने से बदन में खूबसूरती में बढ़ती है। रोज़ाना प्याज खाओ, जुड़ियाँ नहीं आएंगी। चावल जब भी खाओ अपने हाथ से खाओ, यानी कि चम्मच का इस्तेमाल ना करो।
ادرک بھون کر کھانے سے جوڑوں کے درد میں آرام ملے گا۔ سیاہی کا داغ لگ جائے، متاثرہ جگہ پر نمک لگا کر رگڑو، داغ ختم ہو جائے گا۔ چائے کا زیادہ استعمال گیس کا سبب بنتا ہے۔ اگر دائیں بازو میں درد ہے تو یہ جگر کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ پیاز کو کاٹ کر اگلے دن کے لیے مت رکھیں، یہ بہت سی بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ ہڈیوں میں طاقت اور توانائی چاہتے ہیں، کوکنگ آئل کی بجائے کھانے میں سرسوں کا تیل استعمال کریں۔ لیمبو کے چھلکے کو پیس کر چہرے پر لگانے سے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ چینی کے بغیر لیمبو والا پانی پئیں، سانس کی بو ختم ہو جائے گی۔ جو دودھ میں السی کا دانہ ڈال کر پیتا ہے، اس کی نظر الو سے بھی تیز ہو جاتی ہے۔ میتھی کی سبزی بنا کر کھائیں، پٹھوں اور کمر کا درد جاتا رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہترین سالن سرکہ ہے، اے اللہ تو سرکے میں برکت عطا فرما، یہ مجھ سے پہلے نبیوں کا بھی سالن تھا۔ جو دودھ میں آملے کا مربع ڈال کر پی لے، اس کی زندگی 5 سال اور بڑھ جاتی ہے۔ آلو کے چھلکے ضائع کرنے کی بجائے آنکھوں پر لگا لیں، آنکھوں کے سیاہ حلقے ختم ہو جائیں گے۔ شام کے وقت گھر میں اگر بتی جلانے سے گھر میں جنات نہیں آئیں گے۔ پانی پینے کے بعد لیٹنے سے گریز کریں، اس سے پانی گردوں میں چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے صحت بہت متاثر ہو سکتی ہے۔ دودھ کے ساتھ کھٹی چیزیں کھانے سے نقصان ہوتا ہے۔ دہی کو گرم چیزیں یا گرم روٹی کے ساتھ مت کھائیں، آپ کا ہاضمہ بگڑ جائے گا۔ آنسو روکنے سے سر درد، غصے کی بیماری، گھبراہٹ جیسی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ رات کو سوتے وقت پاؤں کے تلووں پر سرسوں کے تیل کی مالش کرنے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ زیتون کا تیل نیم گرم کر کے کانوں میں ڈالو، کانوں کی مالش کرو، کم سنائی دینے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا، نظر بھی تیز ہو جائے گی۔ جو عورتیں حمل کے دوران کھٹی چیزیں کھاتی ہیں، ان کی اولاد چلاک پیدا ہوتی ہے۔ جو ٹھنڈا پانی پیتا ہے، اس کے دانت خراب ہو جاتے ہیں۔ گرم گرم چائے پینے سے دانتوں پر نشان پڑ جاتے ہیں، دانت پیلے ہونے لگتے ہیں۔ زبان پر نیلے رنگ کی لائن گردے پتھری کی علامت ہے۔ گھر میں مکڑی کا جالا بننا گھر میں رزق کی تنگی کا سبب بنتا ہے۔ کھانا ہمیشہ ٹھنڈا کر کے کھاؤ، بیماری قریب نہیں آئے گی۔ 1 پاؤ سونف میں 1 پاؤ بادام ملا کر پاؤڈر بنا کر روزانہ 1 گلاس دودھ کے ساتھ کھا لو، نظر عقاب جیسی تیز ہو جائے گی۔ 1 مٹھی بنے ہوئے چنے کھانے سے بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کدو کے بیج کھانے سے بال لمبے ہوتے ہیں اور مضبوط ہوتے ہیں۔ سونف والا دودھ پینے سے رنگ گورا ہو جاتا ہے۔ سونے سے قبل تھوڑی دیر پیدل چل لیا کرو، دل کی بیماری سے بچے رہو گے۔ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو شلجم کاٹ کر نمک اور کالی مرچ چھڑک لیں، اس میں لیمبو کا رس نچوڑ لیں، پھر صبح ناشتے میں اس کو استعمال کریں، 7 دن کے اندر فرق محسوس کریں گے۔ اگر نرم گدے کی بجائے زمین پر سویا جائے تو زندگی بھر کمر کا درد نہیں ہوگا، چاہے 100 سال کے ہو جائیں۔ بھولنے کا مسئلہ ہو یا یادداشت کی کمزوری، دودھ میں بادام اور کھجور ڈال کر کھایا کریں، 70 سال تک کوئی بھی بات نہیں بھولے گی، دماغ کمپیوٹر جیسا تیز ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنی صحت کو ہمیشہ اچھی رکھنا چاہتے ہیں تو چاولوں کے بعد دودھ نہ پئیں۔ زیادہ بولنے والا بندہ کم عقل ہوتا ہے۔ عورت کو روزانہ رات کو چلغوزہ کھا لے، رنگ سفید ہو جائے گا، جھریاں ختم ہو جائیں گی، چہرے پر نور آ جائے گا۔ اگر آپ کو گلے میں خراش ہو رہی ہے تو کان میں خارش کر لیا کریں۔ اگر آپ کو سونے میں مشکل ہو رہی ہے تو 1 منٹ کے لیے تیزی سے پلکیں جھپک لیں۔ کان میں درد ہو، سرسوں کے تیل میں لونگ جلا کر روئی تار کر کے کان پہ لگائیں۔ آنکھوں کی روشنی تیز کرنی ہے تو گاجر کھا لیا کریں۔ موٹاپے کو کم کرنا ہے، نیم گرم پانی میں لیمبو کا رس اور سفید زیرہ ملا کر پی لیں۔ روزانہ قرآن شریف کی تلاوت کرنے سے آنکھوں کی نظر تیز ہو جاتی ہے۔ ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا کھانے سے گھر میں نحوست آتی ہے۔ جسم میں سستی پیدا ہو جائے تو جسم پر سرسوں کے تیل کی مالش کرنی چاہیے۔ الٹی یا قے کو روکنے کے لیے لونگ یا سونف کا پانی سے کلیا کریں۔ بیٹھے بیٹھے آنکھوں سے پانی نکلتا ہو تو عرق گلاب کا استعمال کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہر عبادت کا پتہ نہیں کہ قبول ہے کہ نہیں، مگر درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ دل کی تیز دھڑکن اور پیٹ میں گیس بننے سے روکنے کے لیے سونف اور خشک دھنیا 1 چھٹانک پیس لیں، اس امیزے میں 1.5 چھٹانک شکر ملائیں، صبح شام 1 چمچ پانی کے ہمراہ کھائیں، افاقہ ہوگا۔ حکیم لقمان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کامیابی ان کو ہمیشہ مشکل اور کٹھن معلوم ہوتی ہے جو یہ نہیں جانتے کہ کامیاب انسان بننے کے لیے کیا کرنا ہے۔ وہ انسان کبھی بھی زندگی میں ہار نہیں سکتا جس کی امید اللہ تعالیٰ پر ہو۔ جس گھر میں مرد عورتوں سے نرم اور مسکرا کر بات کرتے ہیں، اس گھر میں خوشیاں راج کرتی ہیں۔ جسم میں خون کی کمی ہو تو سر کا چکرانا، رنگت پیلی ہونا اور جسم کا ٹھنڈا ہونا شامل ہے۔ سبزی میں توری کھانا طاقت کو بڑھاتا ہے۔ پھلوں میں آڑو، ناشپاتی، انار اور کچے سیب کا جوس پئیں، طاقتور ہو جائیں گے۔
वफ़ा मर्द औरत में नहीं होती, वफ़ा फितरत और तरबियत में होती है। भैंस की हड्डियों का गूदा जिस्मानी कुव्वत में इजाफा करता है। सीरी पाए और दिमाग का खाना बूढ़ों को भी जवान कर देता है। अदरक का ज़्यादा इस्तेमाल करने से सीने की जलन मेरी तेज़ाबियत का बायस बनता है। कद्दू खाने से नींद पुरसकून आती है। चेहरा धोने से कबल चेहरे पर नींबू और खीरे का रस लगाओ, सारी ज़िंदगी चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आएंगी। बालों में दूध मसल लेने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं, बालों में ग़िज़ाइयत मिलती है। बालों को शैम्पू करने से कबल उनको तेल लगा लेना चाहिए। गरम गरम खाना खाने से मैदे की कमज़ोरी हो जाती है। अपने महबूब इंसान के साथ रहना आपकी ज़िंदगी बढ़ा देता है, आपके डिप्रेशन में कमी आती है। चावलों के बाद दूध मत पिएं, बच्चों को हरगिज़ चाय मत पिलाएं। अगर हमेशा अपने बदन को चुस्त रखना चाहते हैं तो नाश्ते में उबला हुआ अंडा खाएं। टमाटर रोज़ाना इस्तेमाल करने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। आलू कम इस्तेमाल करो क्योंकि ये बादी होते हैं। जो लोग अपनी ग़िज़ा में रोज़ाना दूध और दही इस्तेमाल करते हैं वो जल्दी बूढ़े नहीं होते। गर्म दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर का दर्द हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। पुदीने की खुशबू सूंघ लो, दिमाग तेज़ हो जाएगा। जंगशुदा चीज़ों के ऊपर नींबू रगड़ने से जंग दूर हो जाता है। दूध में मखाने डालकर पीने से 70 साल तक हड्डियाँ मजबूत रहती हैं। ज़्यादा तंग पजामे और कपड़े पहनने से ज़्यादा बीमारियां जन्म लेती हैं। अनारदाने की चटनी रोज़ाना घर में इस्तेमाल करने से वज़न कम हो जाता है। सब्ज़ी में तोरी खाना ताकत को बढ़ाता है। कभी भी किसी की रोज़ी के दुश्मन ना बनो, क्या पता इस एक बंदे से कितने बंदे मुंसलिक होंगे। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।